भारत ने दरियाए रावी में 2 लाख क्यूसेक पानी छोड़ दिया। भारत की जानिब से पानी छोड़ने के बाद दरियाओं में तूफानी दरियाए चनाब, सल्तनत और रावी फिर गए। पानी के बहाव में इजाफा। भारत ने दरियाए रावी में 2 लाख क्यूसेक पानी छोड़ दिया। लाहौर, कसूर, सियालकोट और फैसलाबाद में फौज तलब। नारोवाल, सरगोधा और ओकाड़ा में भी फौज तलब कर ली गई। पाक फौज रेस्क्यू और इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लेगी। दरियाए रावी में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। शहदरा के नशीबी इलाकों में सैलाब का खतरा, हाई अलर्ट जारी। दरियाए रावी का पानी करतारपुर कॉरिडोर में दाखिल। करतारपुर के करीब नारोवाल रोड भी सैलाब की जद में। सैलाबी पानी की वजह से शक्करगढ़ रोड ट्रैफिक के लिए बंद। दरियाए रावी में शक्करगढ़ बेको चक के मकाम पर पाबंद की शिकाफ। सैलाबी पानी से मुतासरा देहात से लोगों की नकल मकानी। जर्मनिया झंडे पानी में फंसे 21 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। दरियाए रावी से हल्का देहात से शहरियों को इनखला। फैसलाबाद के इलाके तांदलियावाला में भी सैलाब का खदशा। कोट नैना के मकाम पर पानी का बहाव 2,50,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। जिस्टर के मकाम पर पानी का बहाव 2,29,000 क्यूसेक से तजावुज। हेड मराला पर पानी का बहाव 8,56,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। दरिया चनाब में भी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। सैलाबी पानी से कई देहात का जमीनी राबता मुनक़ता। हेड मराला पर पानी का बहाव 8,56,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। हेड गंडा सिंह पर पानी का बहाव 2,45,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। पसरूर में नाला डेक में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। 77,000 क्यूसेक का रेला हंजली पुल में भी बहा कर ले गया। नाला डेक के सैलाबी पानी पेस्तौर शहर में दाखिल। पानी नारोवाल, सियालकोट और चुंडा रोड के ऊपर से गुजरने लगा। पानी सिकरोड, डेवली, जंडाला, मंगवाल देहात में दाखिल। फसलें ज़ेर-ए-आब। जफरवाल में सैलाबी रेले में 3 अफराद डूब कर चल बसे। हेड खानकी में पानी की सतह बुलंद, बहाव 7,05,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। वजीराबाद, सोहरदरा के मुतअद्दिद देहातों में सैलाबी पानी दाखिल। वजीराबाद से बेला के गांव नोगरा में का जमीनी राबता मुनक़ता। दरियाए सल्तनत में बहावल नगर के मकाम पर पानी की सतह मजीद बुलंद, कई देहात का राबता मुनक़ता। हेड सुलेमानकी पर सैलाब का खदशा। मुतासरा इलाकों से रेंजर्स, फौज और पुलिस का रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू। हजारों शहरियों और मवेशियों की महफूज मकामात पर मुंतकिली। 1.5 लाख से जायद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। दरियाए सल्तनत में सैलाबी सूरत हाल। सल्तनत के करीबी इलाकों में बड़े पैमाने पर लोगों का इनखला। 1.5 लाख के जायद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। कश्तियों के जरिए मुतासरीन की महफूज मकामात पर मुंतकिली। खैरपुर ढा के करीब लोहे का पुल सैलाबी पानी की नजर। पुल टूटने से कई देहात का जमीनी राबता मुनक़ता। दरिया सल्तनत के पानी की से कई आबादियां और फसलें ज़ेर-ए-आब। दरिया चनाब में चिनियोट के मकाम पर पानी की सतह मुसलसल बुलंद। मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए 8 फील्ड रिलीफ कैंप कायम कर दिए गए। सल्तनत में हेड इस्लाम के मकाम पर पानी की बहाव में मजीद इजाफा। बहावलपुर में दरिया सल्तनत की तबाहकारियां। सैलाबी पानी ने मुजाफात और शहरी इलाकों को लपेट में ले लिया। सैलाबी सूरत हाल, वजीर आजम शहबाज शरीफ का रेस्क्यू ऑपरेशन तेज करने का हुक्म। वजीर आजम शहबाज शरीफ का वफाकी वज़रा को इमदादी कामों की निगरानी की हिदायत। वफाकी वज़रा फौरी मुतासरा इलाकों में जाएं, लोगों को मुंतकिल करने का अमल मजीद मुअस्सर बनाएं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा मुतासरीन को खुराक, अदवात, खैमों की फरहमी यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सैलाब इमदादी कार्रवाइयों पर इजलास। पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीलियों में शदीद मुतासरा है। बारिश, फ्लैश फ्लडिंग, दरियाओं में तुग़यानी है। 2022 के सैलाब से $30 अरब का नुकसान हुआ था। खैबर पख्तूनख्वा में घर के घर सफा हस्ती से मिट गए। मौसमियाती तब्दीलियों से अकेले नहीं निमट सकते। माहौलियाती चैलेंजेस से निपटने के लिए दुनिया पाकिस्तान की मदद करे। आइंदा 2 रोज में दरियाओं में ऊंचे दर्जे के सैलाब मुतवक्का। चेयरमैन ADMA ने कहा। सियालकोट, नारोवाल, कसूर के नालों में भी तुग़यानी का खतरा। तमाम सूरत हाल मुकम्मल कंट्रोल में है। चेयरमैन NDM ने कहा। रवां साल बारिशों की शिद्दत के असरात ज्यादा हैं। वजीर मौसमियाती तब्दीली सितंबर में
بارش کا ایک اور سلسلہ متوقع، وفاقی حکومت صورتحال پر پوری طرح نظر رکھے ہوئے ہیں۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں بارشوں کا طوفانی اسپیل، گجرات، سرگودا، ظفروال، وزیر آباد اور دیگر علاقوں میں بارش، نشیبی علاقے زیر آب، متعدد فیلڈ ٹرمپ ہونے سے بجلی بند، شمال مشرقی پنجاب کشمیر میں موسلادھار بارش کی پیش گوئی، جہلم، گوجرانوالا، لاہور کے نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ، سیالکوٹ میں بارشوں کا 11واں سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا، شہر میں 355 ملی میٹر بارش ریکارڈ، نشیبی علاقے زیر آب، سیالکوٹ میں دفعہ 144 نافذ، شہری دریاؤں اور ندی نالوں پر ہرگز نہ جائیں، ڈپٹی کمشنر نے کہا، سیالکوٹ کے تمام تعلیمی ادارے آج بند رہیں گے، ڈپٹی کمشنر کا ہنگامی صورتحال کے پیش نظر تعطیل کا اعلان، فیصل امین گنڈا پور 3 قائمہ کمیٹیوں کی رکنیت سے منتفی، فیصل امین نے استعفے سے متعلق اسپیکر قومی اسمبلی کو خط بھیج دیا، فیصل امین گنڈا پور نے بانی پی ٹی آئی کی ہدایت کے بعد استعفی دیا، پی ٹی آئی کے مزید ارکان کی بھی کمیٹیوں سے مستعفی ہونے کا امکان، علیمہ خان کی سلیمان اکرم راجہ سے تلخ کلامی کی خبروں تردید، سلیمان اکرم راجہ ہمارے وکیل اور فیملی کی طرح ہیں، سلیمان اکرم راجہ کا اپنا کوئی مسئلہ ہوگا، علیمہ خان نے کہا، ضمنی انتخابات پر تنازع ہے تو پارٹی بتائے گی، سمجھ نہیں آئی میرے بچوں کو کیوں اٹھایا، ان گرفتاریوں سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، سیاست سے تعلق نہیں، میرا کام صرف پیغام دینا ہے، سلیمان اکرم راجہ نے استعفی دیا نہیں تھا، زبانی کہا تھا، استعفی منظور یا مسترد ہونے کا معاملہ سامنے نہیں آیا، بیڈ سر گوہر نے کہا، جیل میں بانی پی ٹی آئی کی سہولیات بحالی کر دی گئی ہیں، بانی کو اخبار بھی مہیا کیے جا رہے ہیں، چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا، میں ہمیشہ مفاہمت کو کوشش کرتا ہوں، ستمبر میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے بڑا جلسہ کریں گے، ضمنی الیکشن کا فیصلہ بانی پی ٹی آئی نے کرنا ہے، بیڈ سر گوہر کی زیر سرپرستی سربراہی میں پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس، ضمنی انتخابات میں شرکت سمیت دیگر معاملات پر مشاورت، بانی پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں الیکشن لڑنے کو تیار، خواجہ آصف نے کہا، وزیر دفاع کے پی کے میں اپنی حکومت ہے، اپنی مرضی کا نتیجہ نکال سکتے ہیں، پنجاب میں الیکشن سے راہ فرار، وہاں عوام کی طاقت سے شکست یقینی ہے، جہاں کرسی اور حکومت ہو وہاں الیکشن شوق سے کرتے ہیں، جہاں عوام کا فیصلہ ہو وہاں بائیکاٹ، یہ الیکشن نہیں اپنی مرضی کا کھیل ہے، وزیر دفاع نے کہا، عوامی اعتماد سے نہیں سرکاری مشینری سے الیکشن جیتنے کا خواہش مند ہوں، پنجاب میں شکست کارڈ، خیبر پختونخوا میں دھاندلی کا سارا، خواجہ آصف نے کہا، یہ ہے اصل سیاست انصاف، ٹوٹل 2 نمبری، 9 مئی میں ملوث افراد کو عدالتوں نے سزائیں سنا دی، طلال چودھری نے کہا، 9 مئی کے عدالتی فیصلوں پر پی ٹی آئی جھوٹا وویلا کر رہی ہے، تحریک انصاف کا کام ہی انتشاری سیاست کو ہوا دینا ہے، ریاست کسی سے بلیک میل نہیں ہوگی، وزیر مملکت داخلہ نے کہا، 9 مئی میں ملوث افراد کو عدالتوں نے سزائیں سنا دی۔